अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हुसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मैं डी चौक पर मौजूद हूं। आप जैसा कि पीछे देख सकते हैं, यहां रेड जोन को मुकम्मल सील कर दिया गया है और दूसरी तरफ देखें मज़ीद कंटेनर्स पहुंचाए जा रहे हैं और इसके अलावा इस्लामाबाद को चारों तरफ से हर साइड से सील कर दिया गया है। बारा कहूस में कंटेनर पहुँचा दिए गए हैं, रोड बंद कर दिया गया है। फैज़ाबाद वहाँ कंटेनर पहुँचा दिए गए हैं। इस्लामाबाद के जो एंट्री के रस्ते हैं, सब रस्तों को मुकम्मल बंद करने की तैयारियाँ हैं ताकि जो लॉन्ग मार्च आए, ताकि जो लोग बाहर से काफ़िले आएँ वो यहाँ ना पहुँच सकें। और इसके अलावा गिरफ्तारियों का सिलसिला जारी है। डॉक्टर यास्मीन राशिद के घर के बाहर, हमाद अज़हर के घर के बाहर, और इसके अलावा जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के मुतहर्रिक रहनुमा है, मुतहर्रिक कारकुन हैं, उन्हें गिरफ़्तार करने की कोशिश जारी है। लिस्टें तैयार हो चुकी हैं। तो आपको दिखाने का मकसद ये था, ये वो एरिया है डी चौक जहाँ इससे पहले इमरान खान ने अपने बहुत बड़े जलसे किए, लेकिन अब यहाँ के जो एंट्री पॉइंट है, यहाँ के जो एंट्री गेट हैं, जैसा कि ये है, मुकम्मल सील कर दिया गया है। हर तरफ कंटेनर लगाए जा रहे हैं। अब देखना ये है कि क्या इस तरह इन कारकुनों को रोक सकेंगे या इमरान खान अपना लॉन्ग मार्च लेके यहाँ इस्लामाबाद पहुँचेंगे। आगे क्या होगा आप देखते रहिएगा। इंशाल्लाह आपको हर अपडेट देते रहेंगे और लॉन्ग मार्च की जो मुकम्मल तफसीलात होंगी वो आप तक पहुँचाते रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, मुझे बताएं, खान साहब ने 25 की कॉल दी थी, आप अभी से ही यहाँ पहुँच गए हैं, क्या जोश व जज्बा है आपका? इंशाअल्लाह ताला सबका एक बात है, एक जज्बात है, अपना पाकिस्तान है और अपना पाकिस्तानी है। राना सनौला जो है उसका मूज का ज़ार है, उसके इंतजार करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खान साहब ने 25 की कॉल दी है, आप आज से ही यहाँ पहुँच गए हैं, क्या जोश व जज्बा है? ये देखिए जी, आपके सामने नजर आ रहा है जोश व जज्बा। हर बंदा एक्टिव है और चार्ज है। इंशाअल्लाह 25 तारीख को एक जम्मे गफीर होगा और इंशाअल्लाह खान की कॉल पे लोग पूरे पाकिस्तान से हर जगह से जमा होंगे। अच्छा सर, 2 दिन पहले ही पहुँचने की क्या वजह है? देखें जी, जब हमारे लीडर ने हमें कॉल दी, हमारे लिए वो हुक्म हो गया और हम अपने लीडर से मोहब्बत की बात है, ये उससे उन्स और मोहब्बत की बात है जिसकी वजह से हम लोग यहाँ पे पहुँचे हैं। कहाँ से आए हैं आप? मेरा तल्लक N73 सियालकोट से है, उस्मान डार साहब के इलाके से। अच्छा, सियालकोट से आप यहाँ इस्लामाबाद पहुँच गए। सियालकोट से कितने लोग आएंगे? इंशाअल्लाह जी, अभी दोस्तों के साथ बात हुई है, तकरीबन 3-4 गाड़ियाँ अभी पहुँच रही हैं, क्योंकि उस्मान डार साहब ने वहाँ पे जिना हाउस में 25 मई को 9 बजे का टाइम रखा हुआ है और उनको बाउंड किया कि आपने हमारे साथ चलना है। इसके बावजूद लोग आ रहे हैं। ठीक है। अच्छा सर, क्या समस्या है, यहाँ क्यों इकट्ठे हो रहे हैं और आप अपना घर बार छोड़कर यहाँ आ गए हैं, क्या वजह है इसकी? देखें, ये एक मकसद है और ये वो मकसद है, एक गुलामी की जंजीरों से आज़ादी। और हमारा लीडर जो है, हम उसको बैक करने के लिए आए हैं। एक ईमानदार, सच्चा और आलम इस्लाम का लीडर है जिसने हमें शऊर दिया है और उस शऊर की वजह से ये लोग हम सारे इधर जमा हो रहे हैं। ठीक है। इस हुकूमत को गिराना क्यों चाहते हैं आप? देखें जी, ये हुकूमत एक नाजायज़ हुकूमत है, ये एक इम्पोर्टेड हुकूमत है जिसकी बुनियाद अमेरिका ने रखी है और इसका वजूद ना यहाँ की आवाम ने नहीं इसको पसंद किया, कुछ अंदरूनी और कुछ बरूनी ताकतों की वजह से ये हुकूमत बरसरे पे कार आई है। और क्या समझ रहे हैं, ये हुकूमत गिरा के ही वापस आएंगे आप? इंशाअल्लाह ये हमने नहीं गिरानी, ये अल्लाह के करम से गिरनी है। इस वक्त अल्लाह का खास करम जो है मेरे लीडर के साथ है। ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी। कहाँ से आए हैं आप? जिला चनियोट से। चनियोट से आप यहाँ पहुँच गए हैं इस्लामाबाद 2 दिन पहले ही, क्या जोश व जज्बा है आपका? बहुत ज़्यादा है। पुलिस थाना सदर चनियोट पुलिस, DPO चनियोट पुलिस, मुर्दाबाद, खत्म, चोर सही है, इम्पोर्टेड हुकूमत चोर, इम्पोर्टेड हुकूमत ना मंजूर, गुलामी ना मंजूर। अच्छा, मैंने है 200 पंजाबी गल कर लेनी है, की समझ रहे हो, हुकूमत गिरा के वापस जाओगे? क्या हुकूमत गिरा के वापस जाओगे? इंशाल्लाह हुकूमत गिरा के जाएंगे। राणा सनाउल्ला पता चल जाएगा, हमारा कप्तान इमरान खान जिंदाबाद, हसन मुर्तजा, सैयद चनियोट वाला, पता चलेगा गरीब आदमी तेरे मुकाबले में आया है चनियोट तुम।
ٹھیک ہے بہت شکریہ جی السلام علیکم وعلیکم کہاں السلام. سے آئے ہیں آپ میں فیصل آباد سے ہوں, ویسے کوئٹہ سے بھی آیا ہوں, کوئٹہ کام کر رہا اچھا آپ فیصل آباد سے ہیں ویسے کوئٹہ سے آئے ہیں جی. کیا جوش و جذبہ ہے آپ کا ہوں. میرا بہت جذبہ ہے, دل تو کرتا ہے کہ عمران خان کو گلے لگا لوں, کیونکہ یہ امپورٹر حکومت جو ہے نا یہ ہمیں بھی نہیں منظور, عمران خان کو بھی نہیں منظور اور پورے پاکستان کو بھی نہیں منظور. یہ چیری پلازم جو ہے نا, چیری پلازم بہت گھٹیا انسان ہے. اچھا 2 دن پہلے ہی پہنچ گئے ہیں, کیا سمجھتے ہیں پہلے آنے کی کیا وجہ آپ کی؟ بس یہ خان صاحب کی سیکورٹی کے لیے ہم آئے ہیں کہ انشاءاللہ ہم حفاظت کریں گے اپنے جان سے, اپنے خون سے. ٹھیک ہے جی. اچھا کیا سمجھتے ہیں آپ یہ حکومت گرا کے ہی واپس آئیں گے؟ انشاءاللہ الیکشن کی ڈیٹ لے کے جائیں گے, حکومت گرا کے جائیں گے انشاءاللہ, وعدہ ہے, پورے پاکستان سے وعدہ ہے اور عمران خان صاحب سے وعدہ ہے اور پوری دنیا سے وعدہ ہے. کیوں اس حکومت کو گرانا کیوں چاہتے ہیں آپ؟ یہ امپورٹر میں حکومت ہے, یہ بلیک میلنگ, یہ سمگلنگ, یہ ہر چیز یہ گندی حکومت ہے. ٹھیک ہے دیکھیں جی یہ جوش و جذبہ ہے, لوگ ابھی سے ہی یہاں اسلام آباد میں پہنچنا شروع ہو گئے ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ تب تک نہیں جائیں گے جب تک یہ حکومت کو گرا نہیں لاتے. السلام علیکم. جی میں محمد ارشد کاکا ڈی جی خان سے, میں محمد ارشد کاکا ڈی جی خان سے میرا تعلق ہے. آج ہمیں یہاں پر 4 دن ہو گئے ہیں, ہم عمران خان کی سیکورٹی کے لیے آئے ہیں. تو یہ تو کہتے ہیں نا رانا ثناء اللہ مجھوں کو یہ یوں کرتا ہے, کہتا ہے جی میری دلی خواہش ہے میں عمران خان کو جیل میں دیکھنا چاہتا ہوں. آپ کی دلی خواہش انشاءاللہ قبر میں پوری ہوگی, آپ کی دلی خواہش رانا ثناء اللہ قبر میں پوری ہوگی. پرائم منسٹر کو آپ اریسٹ نہیں کر سکتے. پرائم منسٹر کے ساتھ اس وقت 22 کروڑ عوام ٹھہری ہوئی ہے اور بچہ بچہ ٹھہرا ہوا ہے, بوڑھا نوجوان. ہمارا مقصد کیا ہے, کیونکہ اس نے آ کے ہمیں بتلایا کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جو پرائم منسٹر ہمارا وزیر اعظم ہے وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کہتا ہے, اے اللہ تیری عبادت کرتا ہوں اور تجھ سے مدد مانگتا ہوں. یہ 70 سال سے بھڑوے بیٹھے ہوئے ہیں, نواز شریف, زرداری, بلاول اور حمزہ شہباز, یہ جتنے بھی بیٹھے, رانا ثناء اللہ, خواجہ آصف, یہ بھڑوے بیٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے کبھی اللہ کا نام لیا اور ایاک نعبد و ایاک نستعین کا, لا الہ الا اللہ کا نام لیا؟ ٹھیک ہے بتائیں آپ حکومت گرا کے ہی واپس؟ انشاءاللہ ہم حکومت گرا کے جائیں گے. یہ جو کنٹینر لگا رہے ہیں, یہ جو رکاوٹیں کر رہے ہیں, عوام کا یہ جو سمندر آ رہا ہے, یہ سب کچھ بہا کے لے جائے گا. عمران خان پاکستان پاک فوج, عمران خان آئی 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 آئی. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. عمران خان, خان بچا گا پاکستان. تیری جان میری جان, تیری جان میری جان, تیری جان میری جان. اچھا مجھے بتائیں کیا سمجھ رہے ہیں کتنی تعداد میں لوگ آئیں گے 25 کو؟ سر جی رانا ثناء اللہ نے کہا جی عمران خان 20,000 تو دور کی بات, 6,000 بندے عوام کا دیکھ, آج پنڈی میں, اسلام آباد میں دیکھ, بنی گالا میں دیکھ, تو کہتا ہے 20,000. انشاءاللہ یہاں پر 50 لاکھ بندہ آئے گا اور یہ حکومت گرا کے رہیں گے. امپورٹڈ حکومت, امپورٹڈ حکومت, امپورٹڈ حکومت. رانا ثناء اللہ مرد آباد, رانا ثناء اللہ, نواز شریف, شہباز شریف, خواجہ آصف, زرداری, بلاول, ڈیزل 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 ڈیزل. دیکھیں جی یہ جوش و جذبہ یہاں کارکنوں کا, کیا وجہ, کیوں اس حکومت کو گرانا چاہتے ہیں؟ کیونکہ یہ بے ایمان حکومت ہے, یہ ہمارے آنے والے بچوں کا مستقبل خراب کر رہے ہیں. ان سے بھی ہمیں خطرہ ہے, انہوں نے ہمیں بیچ دیا. یہ کہتے ہیں ہمیں ٹوٹیاں امریکہ کی لگی ہوئی ہے, یہ کہتے ہیں سپر پاور امریکہ ہے. وہ خواجہ آصف, اللہ سپر پاور ہے, امریکہ کیا سپر پاور ہے. ہم کسی سے نہیں ڈرتے, ہم صرف اللہ سے ڈرتے ہیں. کیوں ڈرتے ہیں؟ کہ ہم نے کلمہ پڑھا ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ سے وعدہ کیا ہے اور انشاءاللہ یہ رات کا ٹائم ہے, آپ کی آنکھیں دیکھے گی دوبارہ ہمارا پرائم منسٹر عمران خان منصب کے اوپر ہو. ابھی سے ہی یہاں پہنچ گیا ہے, 25 2 دن باقی ہے, کیا جوش و جذبہ ہے آپ کا؟ سر ہم تو 5-6 دن سے پہلے ادھر آئے ہوئے ہیں اور ہمیں تو آگے جانے نہیں دیں گے کیونکہ ہمیں اسپیشل فورس ہے, وہ ٹائیگر فورس, کوئک ریئیکشن فورس نام دیا ہوا ہے ہمیں. کیا سمجھ رہے ہیں حکومت گرا کے واپس آئیں گے؟ انشاءاللہ. کتنی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں؟ تعداد تو صرف 70 گاڑیاں ہمارے نورنگ سے آ رہی ہیں, وہ بھی فل گاڑیوں میں 10-10 بندے آ رہے ہیں, اس میں 20-20 پا رہے ہیں.
70 گاڑیاں صرف سرائے نورنگ لکی مروت سے اور آ رہی ہیں اور 50 گاڑیاں پہنچ گئی ہیں اور بھی آ رہی ہیں. بہت شکریہ.